अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज डिस्कस करेंगे पीडीएम हुकूमत का वो कारनामा जो वो हर रोज अखबारों में छपवा रही है। क्या कि उन्होंने दुनिया भर से कोई 9-10 अरब डॉलर्स इकट्ठे किए हैं सैलाब की तबाहकारियों की मद में और रिहेबिलिटेशन के लिए, जिसे वो अपनी अचीवमेंट बताते हैं। आया वो पाकिस्तान को कोई रिलीफ भी फराहम करेगी ये नहीं, ये डिस्कस करेंगे। वैसे पीडीएम ने क्या किस्मत पाई है, जरा इनको कहीं से कोई खुशी की खबर आने लगती है तो इमरान खान एक नया कट्टा खोल देते हैं। लेटेस्ट कट्टा तो पंजाब असेंबली का डिसॉल्व होना है। वैसे उसके बाद कोई भी दुनिया भर का इंटरेस्टेड मुल्क पाकिस्तान में कैसे इन्वेस्टमेंट करेगा। जैसे हम अक्सर कहते हैं कि जब तक मुल्क के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी आपकी मईशत भी बेहतर नहीं हो सकती। गुज़िश्ता साल पाकिस्तान में तारीख का सबसे बड़ा सैलाब आया, उसके बाद एक कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई इसी माह जनीवा के अंदर, जहां पर हमारी सारी काबीना गई पूरा जहाज भर के। वहां पर दुनिया भर के इदारों ने हमें 9 से 10 अरब डॉलर्स देने का वादा किया है, लेकिन इसमें से 90% रकम जो है वो बतौर लोन होगी, यानी हमें कोई ग्रांट नहीं मिल रही, हमें कर्ज मिलेगा। हाँ, ऑल्दो ये कर्ज जो है लंबे टेन्योर के लिए होगा, सस्ता होगा, लेकिन ये तमाम कर्ज हमें कैश नहीं मिलेगा और फौरी नहीं मिलेगा। ये तमाम लोन हमें मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स के लिए मिलेगा जो कि हमने उन सैलाब ज़दा इलाकों में इंप्लीमेंट करने हैं, और जैसे जैसे वो प्रोडक्ट मुकम्मल होंगे वैसे वैसे वहां से पैसों की डिस्पर्समेंट होगी। तो एक साथ ये 9-10 अरब डॉलर्स पाकिस्तान नहीं आएंगे। पहले तो समझ लीजिए ये कम से कम 3 साल से 5 साल के मंसूबे हैं। अगर हम इनको 3 साल का भी सोच लें तो 9 अरब डॉलर्स तकसीम 3 अरब डॉलर्स हर साल आएंगे। हमें रवा मालियाती साल के इन 6 माह के अंदर जनवरी से जून तक 22 अरब डॉलर्स की पेमेंट्स करनी है, तो उनमें ये बमुश्किल 3 अरब डॉलर्स आ भी जाते हैं, हम अज्यूम करते हैं, तो फिर भी हमारे सर पर 19 अरब डॉलर्स अरेंज करने का एक बहुत बड़ा वजन जरूर है। फिर इन प्रोडक्ट्स को चलाते रहना, वक्त के ऊपर इनकी तमाम प्रोग्रेस रिपोर्ट देना, उसके तमाम ऑडिट्स करवाना, वो भी हमारी ब्यूरोक्रेसी के लिए जुए शीर लाने से कम नहीं है, क्योंकि हमारे सरकारी माल जिस तरह काम करते हैं और यहाँ पर जो सेठ कल्चर है हमारे अफसरशाही के अंदर, वो तो आप जानते ही हैं कि एक प्रोडक्ट की फाइल मूव करवाना कितना मुश्किल काम है। तो हमें खदशा ये है कि 3 साल के मंसूबे कहीं 7-8 साल ना ले जाए। जिस तरह जल्जला आने के बाद जो मंसूबे शुरू किए गए थे वो 3 साल की बजाय अब 12-15 साल बाद भी मुकम्मल नहीं हुए। अब आपको बताते हैं कि पाकिस्तान को जो बड़े प्लेजेस किए गए वो किए गए हैं सबसे बड़ा इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक की जानिब से 4 अरब 20 करोड़ डॉलर्स। ये पैसे इस बैंक ने वैसे ही देने थे, रूटीन में भी देने थे, उन्होंने आके अपने प्लेज को रिवाइव किया है, दोबारा से बताया जी हमने आपको इतने पैसे देने हैं, तो इसमें ऐसा कोई नई फंडिंग नहीं है। फिर वर्ल्ड बैंक ने 2 अरब डॉलर्स देने थे और इतने के पैसे वर्ल्ड बैंक हमें हर साल दे रहा होता है। फिर एशियन डेवलपमेंट बैंक भी पाकिस्तान को हर साल 1-1.5 अरब देता है, उसने इस दफा भी 1-1.5 अरब की कमिटमेंट की है। फिर एक एशियन इन्वेस्टमेंट बैंक है, उसने कोई 1 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट का कहा है। फ्रांस कोई 600-700 मिलियन डॉलर, चाइना ने 100 मिलियन डॉलर और 1000 टेक्निकल एक्सपर्ट्स देने का कहा है। ये बहुत अहम है कि ऐसे लोग जो पाकिस्तान में क्लाइमेट चेंज को रोकने में मदद करेंगे और इसकी वजह से जो पाकिस्तान में हादसात हो रहे हैं, नुकसानात हो रहे हैं, उनको कंट्रोल करने में मदद करेंगे। ये बहुत अहम है क्योंकि अभी भी सिंध के बहुत सारे इलाकों में सैलाब का पानी 6 माह बाद भी खड़ा हुआ है, हम वो पानी निकाल नहीं पा रहे। तो हो सकता है कि हमें चाइनीज इंजीनियर टेक्नीशियंस वो पानी निकालने में मदद करें। फिर जो अहम खबरें 2 आई हैं यूएई और सऊदीया से। एक तो यूएई ने ये ऐलान किया है कि हम लोग आपको 1 अरब डॉलर्स मजीद कर्ज देंगे। इस वक्त पाकिस्तान को 2 अरब डॉलर यूएई ने दे रखा है, तो उस 1 अरब डॉलर के इजाफे के बाद उनका पाकिस्तान पर मजमूई कर्ज 3 अरब डॉलर हो जाएगा, और जो 2 अरब डॉलर हमने अगले महीने वापस करना था वो भी वो 1 साल मजीद एक्सटेंड कर रहे हैं। तो फौरी तौर पर हमें जो पैसे देने थे वो हमें नहीं देने होंगे, हमारे लिए एक बहुत बड़ा मसला था। फिर सऊदीया ने ऐलान किया है कि वो
پاکستان کو جو $3 ارب لون دیے ہوئے ہیں اس کو $2 ارب مزید بڑھائے گا اور اس کو $5 ارب کرے گا. یعنی یہ $2 ارب اور UAE والا $1 ارب یہ فوری طور پر ہمیں اگلے 1-2 ہفتوں میں بطور کیش ریسیو ہو جائیں گے. اس کے بعد سعودیہ پاکستان کی چند جو منافع میں جانے والی کمپنی ہے وہ بھی خریدنے کا پلان رکھتا ہے. ویسے اس وقت تک سعودیہ کے پاکستان میں جو انویسٹمنٹ ہے $5-6 ارب کی ہے مختلف کمپنیز میں انویسٹمنٹ کے اندر، تو اس کو بڑھائیں گے. مختلف پاکستانی کمپنیز کے شیئر خریدیں گے. مثلاً OGDCL ہے پاکستان کی سب سے بڑی تیل پیدا کرنے والی کمپنی، PPL ہے، ماڑی پیٹرولیم ہے. اس جیسی جو کامیاب اور منافع بخش کمپنی ہے ان کے شیئرز وہ بائی کریں گے اور اس کے عوض ہمیں ڈالرز دیں گے. اب پاکستان کا مسئلہ کیا ہے؟ عام ناظرین کو میں بتانا چاہتا ہوں ہمارے پاس ڈالرز نہیں ہیں. تو ہم نے اگر ڈالرز لینے ہیں دنیا بھر سے تو اس کے 4 بڑے طریقے ہوتے ہیں. یا تو آپ ایکسپورٹس کر کے ڈالر کماتے ہیں، یا آپ کے بیرون ملک رہنے والے شہری ریمیٹنسز بیچتے ہیں، یا ایک تیسرا طریقہ یہ ہوتا ہے آپ دنیا بھر سے انویسٹمنٹ اپنے ملک میں کرواتے ہیں. تو اس حکومت کے آنے کے بعد یہ تینوں مدیں تو سلو ہو گئی ہیں. ہمارے ایکسپورٹس بھی گھٹی ہیں، ہماری ریمیٹنسز بھی گھٹی ہیں، اور پاکستان میں جو بیرونی سرمایہ کاری ہے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ وہ بھی گھٹی ہے. اب چوتھا آپشن ڈالرز کہیں سے لینے کا یہ ہوتا ہے کہ آپ لون لیں یا تھوڑی بہت گرانٹ کہیں سے مل جائے تو وہ ہے. تو اب لون کا یہ آخری آپشن بچا ہے جس کے ذریعے آپ ملک کے اندر ڈالر لا سکتے ہیں. یہاں پر بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ آپ ٹیکس کر دیں، چیزوں کو ٹیکس ڈبل کر دیں تو آپ کو فائدہ ہوگا. جی انڈائریکٹلی فائدہ ہوگا، لیکن آپ اگر پاکستان میں اس وقت 6,500 ارب روپیہ ٹیکس کلیکٹ کرتے ہیں، اس کو 10,000 ارب بھی کر لیں تو پھر بھی آپ کے پاس ڈالرز نہیں آئیں گے، روپے آپ کے پاس کافی ہوں گے. اور ہماری لوکل مارکیٹ میں اتنا ڈالر اویلیبل نہیں ہوتا، اربوں ڈالر، کہ حکومت روپوں کے عوض جا کے کسی بھی منی ایکسچینج سے ڈالر بائی کر لے. ایسا ممکن نہیں ہے. پاکستان کو ہر سال اپنے پرانے قرضے اتارنے کے لیے $22 ارب چاہیے. تو وہ $22 ارب ہمیں ارن کرنے ہوں گے یا ہمیں کسی سے لون لینا ہوگا. تو پاکستان اس وقت ٹیکنیکل ڈیفالٹ کر چکا ہے. ہاں یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا، ہم 1999 میں بھی ٹیکنیکل ڈیفالٹ کر چکے تھے، 2018 میں بھی ہم ٹیکنیکل ڈیفالٹ کر چکے تھے. لیکن پھر بھی اللہ کا شکر ہے ہمارے کچھ دوست ممالک ہمیں فل ڈیفالٹ پہ جانے سے روکتے ہیں، جن میں UAE، سعودیہ، قطر، چائنا سر فہرست ہیں. تو اس دفعہ بھی یہ 2 ممالک نے تو کہہ دیا ہے، چائنا بھی آ گیا ہے، اور اس کے بعد اب قطر بھی ہمیں کچھ نہ کچھ ضرور سپورٹ کرے گا. لیکن ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ ہمیں اپنی بیلٹ ٹائٹ کرنی ہوگی، یعنی اپنے خرچے کم کرنے ہوں گے. ملک میں امپورٹڈ چیزیں استعمال کرنے کا کلچر روکنا ہوگا. کم سے کم امپورٹڈ چیزیں استعمال کرنی ہوں گی. را مٹیریل ہمیں امپورٹڈ لانا ہوگا، اس کو یہاں پر ویلیو ایڈ کرنا ہوگا، یہاں پر بھی اس سے بزنس بنانا ہوگا، پھر اس کو ایکسپورٹ کرنا ہوگا. یہی ایک واحد راستہ ہے جس پر اگر پاکستان چلے تو مزید ٹیکنیکل ڈیفالٹ سے فل ڈیفالٹ کی طرف ہم نہیں جائیں گے. لیکن اگر ہم نے اس راستے کے اوپر ٹریول نہ کیا تو ایک وقت آئے گا کہ ہمارے دوست ممالک بھی ہم سے ہاتھ کھینچ لیں گے. انہوں نے تو روز روز کا کام پکڑا ہوا ہے، اور پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس کے پاس اتنا پوٹینشل ہے کہ وہ چاہے تو اگلے 5-7 سالوں میں اپنی ایکسپورٹس $37 ارب سے $100 ارب بھی لے جا سکتا ہے. لیکن اس کے لیے ول چاہیے، پولیٹیکل سٹیبلٹی چاہیے اور نیت چاہیے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے پان.